ہماری فیملیز، ہماری خواتین نے بھرپور شرکت کی ہے، کیونکہ فیصل آباد اس سے آج سے پہلے محروم رہا ہے۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ۔ میں سب سے پہلے دعوت دیتی ہوں ہم سب کو اکٹھا کرنے والا صحرا جن کے سر جاتا ہے، تشریف لاتے ہیں جنرل سیکرٹری اکائی، بہت خوبصورت شاعر جناب شہزاد بیگ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحبو، انتظار کشو، محبت کرنے والوں، آپ سب کو میرا سلام۔ آج اکائی اپنے 20 سال مکمل کرنے کے بعد تلاش کا جو سفر تھا مکمل ہوا، اس کی تقریب رونمائی آج ہو رہی ہے۔ میں سب سے پہلے بلا تاخیر ہم سب سے دل و جان سے محبت کرنے والی شخصیت محترم اطال حق قاسمی صاحب سے درخواست کروں گا کہ آج کی نشست کی صدارت فرمائے۔ محترم اطال حق قاسمی صاحب کے دائیں پہلو میں صاحب کتاب کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لیں۔ محترم احمد ریاض صاحب۔ فیصل آباد میں اردو ادب کے بارے میں کوئی بات ہو اور ڈاکٹر ریاض مجید کے بغیر مکمل ہو جائے، یہ بات تو ہے ہی نامکمل۔ میں آپ سب کے ریاض مجید اور میرے اپنے بھی ریاض مجید جناب ڈاکٹر ریاض مجید صاحب سے درخواست کروں گا کہ اسٹیج پر مہمان ذات میں اردو ادب کے حوالے سے بہت سارے شعراء کے نام آتے ہیں، لیکن جنگ سے ایک ایسا شاعر جس نے اردو غزل کو اس کا صحیح مقام دیا، بہت ہی خوبصورت غزل کہی۔ میری مراد ہے محترم صفدر سلیم سیال صاحب سے۔ میں ان کا ممنون ہوں کہ اتنا سفر کر کے وہ یہاں تشریف لائے۔ محترم صفدر سلیم سیال صاحب۔ جنگ سے ہی ہمارے دوسرے مہمان طنز و مزاح کے حوالے سے ایک بہت بڑا نام، سرجن بھی ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں اور بہت ہی محبت کرتے ہیں، جب بھی بلاتے ہیں بڑی محبت سے یہاں آتے ہیں۔ میری مراد ہے ڈاکٹر محسن مگیانہ صاحب سے کہ وہ بھی اسٹیج پہ تشریف لیں۔ یہ جو ہمارا 20 سال کا سفر تھا، اکائی نے جو طے کیا ہے، اس کے روح رواں ادبی ادارہ اکائی کے چیئرمین جناب پرویز خالد شیخ صاحب سے بھی درخواست ہے کہ اسٹیج پہ تشریف لیں۔ دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ تلاوت کلام پاک کے لیے تشریف لاتی ہیں انم ارشد صاحبہ۔ بسم اللہ صدق اللہ العظیم۔ کشائی کے لیے تشریف لاتی ہیں جنابہ مریم ثنا صاحبہ۔ ماریا ثنا۔
जन्नत नहीं है तो फिर और क्या है। बहुत शुक्रिया मालिया आपका। तारुफ के लिए तशरीफ लाते हैं जनाब शहजाद बेग साहब। आपके गोश्तदार का अपनी नस्ल का आखिरी शायर अहमद रियाज। ग्लासगो में जब उर्दू अदब की बात होती है और ख़ास तौर पर पुराने लोगों की बात होती है तो अहमद रियाज वहाँ के सीनियर तरीन शायर के तौर पर गर्दाने जाते हैं। मैं इन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ और आप सबकी मौजूदगी में दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इन्हें और उम्र खिज़र अता फरमाए। दुनिया भर में उर्दू शायरी के मराकज़ अगरचे हिंदुस्तान और पाकिस्तान ही हैं, मगर दीगर ममालिक में भी उर्दू शायरी की आबियारी अरसा दराज से जारी और सारी है। अगरचे इन ममालिक से आज तक कोई बैनुल-अक़वामी शायर सामने नहीं आया, मगर शायरी के लिए इनकी खिदमत काबिल कदर हैं, क्योंकि ये शायर भी एशियाई ममालिक से उठकर ही इन ममालिक में आबाद हुए हैं और अरसा दराज से यहाँ आबाद हैं और ये जहाँ मशायरे और दीगर तकरीबात मुनक्कद करवा रहे हैं, इसी बहाने पाकिस्तान और हिंदुस्तान के शोरा की यहाँ आमदरफ्त लगी रहती है, जिससे उर्दू मराकज़ में होने वाली तब्दीलियों और गज़ल के मजबूरी मज़ाज से जो लोग सरवतमंद होते रहते हैं। अगरचे हम आज जिस सतह पर उर्दू गज़ल को देखते हैं और इसके फ़नी मैलानात पर बात करते हैं तो एक खुशगवार हैरत हमारे सामने आती है कि सदियों की मुसाफत के बाद भी गज़ल आज अपने पूरे जोबन के साथ शेरी अजहार में कैसे कैसे नमूने सामने ला रही है। ग्लासगो में मकीम जनाब अहमद रियाज भी अपने अहद के आखिरी शायर होने के दावेदार हैं। इनकी शायरी हमें ये बात सोचने पर मजबूर करती है कि उर्दू मराकज़ से दूरी के बावजूद भी ये लोग उर्दू अदब की शमा जलाए हुए हैं और इसकी खूब से खूब तर आबियारी में मसरूफ़ हैं। अहमद रियाज साहब कहते हैं, गैर के गुलशन में अपना आशियाना है महफूज, गैर के गुलशन में अपना आशियाना है रियाज, ज़िंदगी महफूज है और आबरू ख़तरे में है। अपनी खुददारी का आलम भी अजब आलम है, दौलते दुनिया पे ठोकर भी न मारी हमने। अहमद रियाज साहब का ये ख़ास शेर कहने का जो अंदाज़ है मैंने आपके सामने रखा। इनकी शायरी का जो मजबूरी तासर जो है वो ज़ाहिर है किताब आने के बाद अब रफ्ता रफ्ता हमारे सामने आएगा। इसमें अहमद रियाज एक बहादुर, निडर और जंगजू के रूप में हमारे सामने आते हैं। इन्होंने वतन अजीज़ की हालत ज़ार पर, हुक्मरानों की नाराज़गियों पर दिल खोल कर बरास निकाली है। गुज़श्ता बरसों में मेरी इनसे 3 मुलाकातें हुई हैं, जिसमें जनाब अहमद रियाज के लबो लहजे में बेतकल्लफ़ी, गुफ्तगू में शगुफ्ता बयानी और जुमला आफरीनी में एक दर्दमंद इंसान दिखाई दिया है। इनके ग्लासगो जाने के बाद मैंने इस बात पर गौर किया है कि देर आयत दुरुस्त आयत तलाश आपके हाथों में है, बाकी काम आपका है। हम के ठहरे अजनबी इतनी मुलाकातों के बाद। थैंक यू। तलाश की किताब ने बहुत बड़ा काम किया अदब में और आज बहुत बड़ा काम ये किया कि बहुत से अदबी लोगों को इकट्ठा कर दिया। इसके लिए हम इनके बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। तुम्हारे सामने सच बोलने से रुक गए हैं, हमें बताओ तुम्हें और क्या पसंद नहीं। बहुत खूबसूरत शायर, कॉलम निगार, हमारे बहुत अच्छे साथी तशरीफ लाते हैं जनाब सनाउल्लाह ज़हीर साहब। मुख्तसर करते हुए पेश करूँगा। अहद जदीद के बहुत अहम शायर मुर्तज़ा बरलास ने कहा था, दोस्तों के हल्के में हम वो कज मुकद्दर हैं, अफसरों में शायर हैं, शायरों में अफसर हैं। ये मुर्तज़ा बरलास ही नहीं बल्कि हर उस शख्स का अलमिया है जिसे इंसानों के इस जंगल में जीनियस कहा जा सकता है। ये लोग जो लाखों में एक होते हैं, बाज़ औक़ात अपनी हमा जहद शख्सियत की वजह से बज़ाहिर नुमायाँ शनाख्त के मसले से दो चार भी नज़र आते हैं,
معلوم نہیں اسے مسئلہ کہنا بھی درست ہے یا نہیں، کیونکہ ای سعادت بزور بازو نیست۔ ایسے ہی چیدہ چیدہ بلکہ چنیدہ لوگوں میں سے ایک میرے بزرگ اور دوست احمد ریاض ہیں۔ جس طرح میں یہ فیصلہ نہیں کر پاتا کہ انہیں اپنا بزرگ کہوں یا دوست، اسی طرح اگر مجھے کوئی ان کی ہمہ جہت شخصیت میں سے کسی ایک پہلو کے حوالے سے ان کا تعارف کروانے کے لیے کہے تو شاید میں سوچنے کے لیے بہت سا وقت مانگوں۔ باقی کچھ صفحات چھوڑتے ہوئے میں اپنے مضمون کے آخر پہ جاتا ہوں۔ اگر ان کی شخصیت کی باقی جہات کو ایک طرف رکھتے ہوئے صرف ان کو شاعری کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہمیں وہ ایک ایسے شاعر کی صورت میں نظر آتے ہیں جو اپنے ارد گرد سے پوری طرح جڑا ہوا ہے، بے حد حساس ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ دیار غیر میں رہتے ہوئے بھی ایک عمر گزارنے کے باوجود اس کے لفظوں میں سے اس مٹی کی سوندھی سوندھی خوشبو آتی ہے جس سے اس کی تخلیق ہوئی تھی۔ فنی اور زبان و بیان کے لحاظ سے بھی ہم اس شاعر پر اعتبار کر سکتے ہیں۔ انہوں نے رواں بحروں کے علاوہ کام آویز بحروں میں بھی کامیابی سے اپنے دل کی وارداتیں رقم کی ہیں۔ آخر پر ان کی ربائی پیش کر کے اجازت چاہوں گا، اور ربائی کے بارے میں اہل فن جانتے ہیں کہ اس کے مخصوص اوزان ہوتے ہیں۔ روداد جہاں خون پسینے سے کہو، جو بات بھی کہنی ہو کرینے سے کہو، ساحل پہ یہ کچھ لوگ صدا دیتے ہیں، طوفان حوادث کی سفینے سے کہو۔ اور ان کی شاعری کا سفر وہ سفر ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے منزلیں مارتے ہوئے نہیں بلکہ ٹہلتے ہوئے بڑے آرام سے دنیا دیکھتے ہوئے کیا ہے۔ ہمارے خیال کے لیے تشریف لاتے ہیں، تعلق ہے ان کا حلقہ ارباب ذوق سے، تشریف لاتے ہیں جناب پروفیسر شاہد اشرف صاحب۔ ایک مختصر مضمون ہے احمد ریاض تلاش کے سفر میں۔ حلقہ ارباب ذوق کے اجلاس کے بعد ایک دوست نے مجھ سے پوچھا احمد ریاض کی شاعری کیسی ہے؟ جواب تو آسان تھا مگر گفتگو نے اسے خاصا پیچیدہ بنا دیا۔ 1960 کی دہائی میں انگلستان جانے کے بعد نئے لوگوں، اجنبی شاہراہوں اور نامانوس لہجوں کے درمیان میں زندگی کا تجربہ نئی معنویت کو جنم دیتا ہے، جس کا اندازہ تلاش کے مطالعے سے کیا جا سکتا ہے۔ یورپ میں آباد ایشیائی باشندوں کی پہلی نسل شناخت کے بحران کا شکار نہ تھی، اور موجودہ نسل کو اپنی شناخت سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ چند پرانی وضع کے لوگ اپنی اقدار و روایات اور زبان و ادب سے لپٹے اس المیے کا انجام دیکھنے میں مگن ہیں۔ احمد ریاض بھی ان میں سے ایک ہے۔ انگریز جب برِ صغیر میں تاجر بن کر آئے تو کوئی گمان نہیں کر سکتا تھا کہ یہ مستقبل کے حکمران ہوں گے۔ علامہ عبداللہ یوسف لکھتے ہیں، برِ صغیر میں انگریزوں کی آمد کے وقت 1 روپے کے 2 پاؤنڈ ملتے تھے۔ دوبارہ سماعت فرمائیں، برِ صغیر میں انگریزوں کی آمد کے وقت 1 روپے کے 2 پاؤنڈ ملتے تھے۔ کرنسی کی موجودہ شرح تبادلہ دیکھ کر حساس آدمی سکتے میں ہے۔ صرف چند دہائیاں پہلے بھی صورتحال اتنی گمبھیر نہ تھی۔ سچی بات یہ ہے کہ حکمرانوں کی نااہلی، قیادت کے فقدان اور ملک کی وسائل کی لوٹ کسوٹ نے ملک کو اس انجام تک پہنچایا ہے۔ کسی ایک شخص کی غلطی کا خمیازہ اسے، اس کے خاندان یا چند قریبی احباب کو بھگتنا پڑتا ہے۔ ایک حکمران کی غلطی اور غلط فیصلے کا نتیجہ قوموں کو دہائیوں اور صدیوں تک سہنا پڑتا ہے۔ کتنی عجیب بات ہے، ہماری تاریخی یادگاریں، قیمتی نوادرات، قلمی نسخے اور مصودات ہمارے ہاں ناپید ہیں، مگر یہ سب انگلستان کے عجائب گھروں اور لائبریریوں میں محفوظ ہیں۔ ہمارے وسائل کی 2 صدیوں تک لوٹ مار سے جدید انگلینڈ کی بنیاد رکھی گئی ہے، اور ہمارا آج کا شاعر تاریخ کی ان تلخ یادوں پر نوحہ گناہ ہے۔ البتہ وہ ماضی کی جستجو میں حال سے غافل نہیں ہے۔ اسے علم ہے کہ کھوئے ہوئے کی تلاش ممکن ہے۔ ماضی کو فراموش کرنا گویا اپنی تاریخ اور روایات کو فراموش کرنا ہے۔ جیسے ہم اپنے خال و خط اور نئے نقش کو تبدیل نہیں کر سکتے، بالکل اسی طرح ہم اپنے ماضی کو بدلنے سے قاصر ہیں۔
सामीन मोहतरम, बहादुर शाह जफर के ख़ानदान का चश्मो चिराग दिल्ली की सड़कों पर रक्षा चलाता है। उसके रक्षे के पीछे ये शेर रकम है, हमारे सर की फटी टोपियों पे मत जाओ, हमारे ताज अजायब घरों में रखें। अहमद रियाज जब पाकिस्तान से इंग्लिस्तान जाएं तो वहाँ अजायब घरों में एक बार फिर वो ताज देखने ज़रूर जाएं जो कभी हमारे बादशाहों के सरों की जीनत थे। शायद वो थोड़ी देर के लिए फिर से उदास हो जाएं। उदासी अल्लाह की नेमत है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमारी कौम को उदासी की नेमत अता फरमाए, क्योंकि इस कौम को उदासी के बजाय वक्ती तफरी और सतही मजाक मरगूब है। मैं भूल गया, मैं जिक्र कर रहा था, हल्का बाब-ए-ज़ौक़ के इजलास के बाद एक दोस्त ने मुझसे पूछा, अहमद रियाज की शायरी कैसी है? जवाब तो आसान था, मगर गुफ्तगू ने इसे पेचीदा बना दिया। मुझे यकीन है जब चंद सदियों बाद उम्र यार अपनी ज़ंबील को उल्टेगा तो हीरे जवाहरात और सोने चांदी की तश्तरियों के साथ तलाश का एक नुस्खा भी बरामद होगा। मुझे यकीन है चंद सदियों बाद उम्र यार अपनी ज़ंबील को उल्टेगा तो हीरे जवाहरात और सोने चांदी की तश्तरियों के साथ तलाश का एक नुस्खा भी बरामद होगा, जिसमें आबे ज़र से लिखा गया ये शेर दर्ज है, गैर के गुलशन में अपना आशियाना है रियाज, जिंदगी महफूज है और आबरू खतरे में। तशरीफ लाते हैं जनाब गजल पर नातिक साहब। गजल पर नातिक। मज़मून का उन्वान है शहर से दूर होने का कर। ये शहर जहाँ गर्द उठती है, धुआं उठता है, शोर है, आलूदगी है। ये शहर जो दो दरियाओं के बीच है पर पीने का पानी साफ नहीं, मगर इस शहर से बिछड़ने वालों को ये शहर सपनों की नगरी लगता है, ख्वाबों का जहां मालूम होता है और आरज़ुओं की दुनिया महसूस होता है। इसके दीवारों दर से जुदाई का अहमद रियाज के इस मजमूए में इस शहर के दीवारों दर से जुदाई का रंज है, इसकी गलियों की याद है। काज़मी साहब, लायलपुर का नाम बदल दिया गया, मगर लायलपुरियों के क़ुलूब से लायलपुर के नक्श नहीं मिट सके। रियाज कहते हैं, अब कोई देश है न परदेश, अब तो हर परदेश है हमारा देश, एक गमे रोजगार की खातिर बन गया वबाले जहां परदेश। लुधियाना से लायलपुर, लायलपुर से कराची और कराची से ग्लासगो, शहरों से जुदाई मुसलसल रियाज के लिए एक गमे मुस्तकिल बन चुका है। और हम अब कभी मुदावे गम भी है, रियाज को वतन की याद कभी मुस्तरब करती है और इस इज़्तिराब में एक दिलासा भी है और इस याद वतन में तमानियत भी है। अहमद रियाज कहते हैं कि जब शाम ढले ए याद वतन आती है सहारा बनकर तू, एक नूर है वादी गुर्बत की जुल्मत में राह दिखाने को। इस फिराक को रियाज अपना वक्त मानते हैं कि लिखे पे यकीन दिल को बेयकीनी से मामून रखता है और बेकरारी को करार देता है। शिद्दत रंज कभी थमती है और कभी इस मलाल की कैफियत से अहमद रियाज को अपनी सांस रुकती हुई महसूस होती है। दियारे गैर में रहते हैं अपनी किस्मत है, दियारे गैर में रहते हैं अपनी किस्मत है, जुबान से नाला बेख्तियार करते हैं। बछड़ने वालों को अगर मिलने का इम्कान मादूम दिखाई देने लगे तो दिल में खदशात जन्म लेते हैं और हर खदशा यही होता है कि अब दोबारा मिलना करीब करीब नामुमकिन है। बदन से दूरी को अहमद रियाज यूं रकम करते हैं, सांस रुक जाती है जब ये वहम होता है,
सांस रुक जाती है जब ये वहम होता है अब तो शायद ही यहाँ से लौट के जाएंगे हम। ढलती शाम का हाज़रीन, ढलती शाम का मंजर मुझे उम्र रवां में एक दिन कम होने का पैगाम लगता है। आकाश के किनारे पे फैली सुर्खी कभी गम की अलामत मालूम होती है और परदेश में ढलती उम्र के तेज़ी से गुजरते अयाम का दुख शाम के इस मंजर को रियाज के लिए और भी दिलखराश बना सकता है। अहमद रियाज कहते हैं कि परदेश में शाम हो चली है, परदेश में शाम हो चली है और उम्र तमाम हो चली है। दिन वक्फे अमल है और हर शब, दिन वक्फे अमल है और हर शब आहों का पयाम हो चली है। रियाज साहब, ये शहर जब आपने छोड़ा था तब ये लायलपुर था, फिर ये फैसलाबाद बना और मुझे लगता है कि अब ये फैसलाबाद भी नहीं है। आप इस शहर से मीलों की मुसाफत पे हैं और अपने शहर को तलाश करते हैं। मैं इसी शहर में रहता हूँ और हमारे शहर में कासिम साहब हर गली में जहाँ अमीर लोग रहते हैं और अमीरों की देखा देखी गरीबों ने भी अब अपनी गलियों के बाहर गेट लगा लिए हैं। और मैंने रेडियो के लिए चंद लाइनें लिखी थी। गलियों के बाहर गेट लगे हैं और वहाँ गार्ड बैठे हैं और मुझसे पूछते हैं कि किससे मिलना है और मैं कहता हूँ कि मुझे मिलना नहीं, एक और बार बिछड़ना है, बस इस गली से गुजरना है और देखना है कि अब भी इस गली में अधखुली खिड़कियाँ हैं, कि अब भी बालकनी से कोई झांकता है, कि अब भी दरवाजे की ओर से कोई देख रहा है, कि अब भी किसी के कदमों की चाप से किसी की दिल की धड़कनें तेज हो जाती हैं। और हम इस देश में रहते हुए जहाँ इस कॉलोनी में और इस कॉलोनी की गलियों में हमारा बचपन बीता और नौजवानी के इब्तदाई अयाम गुजरे और संजीदगी की उम्र की तरफ रवां हैं और इन्हीं कॉलोनी की गलियों में कोई हमसे पूछता है कि हम कौन हैं। शुक्रिया। शेयर कर रहे थे। इसी दौरान मोहतरम मोहम्मद अली बलोच साहब हमारी एक छोटी सी दरखास्त पर लाहौर से खसूसी तौर पर तशरीफ लाए हैं। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर लाहौर आर्ट्स काउंसिल जनाब मोहम्मद अली बलोच साहब से दरखास्त है कि स्टेज पर तशरीफ लें। भरपूर तारीफ। मैं आज की तकरीब के हवाले से ये भी बात करूंगा कि हमारे दरमियान जो स्पीकर हजरात हैं मुख्तसर जो है ज़ाहिर ख्याल करें ताकि मेहमानों तक पहुंचने में हमें जो वक्त है वो काम लगे। जनाब मैं बात कहूँगा बिना उजलत के और उम्मीद है कि मेहमानों तक भी पहुँचूँगा। सारी तारीफ़ें उस खुदाए बुजुर्ग बरतर के नाम जो तमाम जहानों को पालने वाला है। ख़वातीन हज़रात, मेरा नाम कमर अब्बास ख़ान है। कमर अब्बास कमर नहीं। नाम इसलिए वाज़े कर रहा हूँ ताकि बता सकूँ कि मेरी ज़मीन पर एक ही चांद है, दो नहीं। और मेरी चांदनी में जहान है, सारा जहान, पूरा जहान। आज की शाम है इस चांदनी में और आज की शाम में एक तलाश भी है। तलाश जब भी अदब से किसी को थोड़ी बहुत लगन या लगाव होता है तो मुमताज़ मुफ्ती को हम नहीं भूल सकते। उनकी बड़ी खिदमत हैं और जिस तरह से बरमला वो सवालात कर लिया करते थे, वेदर कि वो हमारे इनर जर्नी से बिलोंग करते हैं या आउटर जर्नी से बिलोंग करते हैं, लेकिन एक ताकत सवाल करने की कि ये समझ में नहीं आया। बारी ताला से डरना, उससे प्यार करना, ये तो लाजिम व मलजूम चीज़ें हैं, मगर एक चीज़ है कि मैं अंधा हूँ या अल्लाह मुझे मालूम नहीं है और मैं सवाल को पैदा करके अगर कुछ कहता हूँ तो इससे इल्म की जुस्तजू आगे बढ़ती है। और मैं देख रहा था कि जब हमारे दोस्त अहबाब अपने बच्चों की तरफ नज़र करते थे तो हमारे जो बैठे ऑडियंस हैं उनको मौका मिल जाता है कि चलें थोड़ी बहुत फुसर कर लें। सो ये कोई सीरियस एटीट्यूड नहीं है। और मैं समझता हूँ कि तलाश में जिस तरह से
انہوں نے کچھ رقم کیا ہے. ہماری سنسیئرٹی یہ ہے کہ ہم اپنی جو قوت سماعت ہے وہ پوری طرح سے اخلاص کے ساتھ انہیں دیں تاکہ ایک ٹریبیوٹ ان کو پیش کر سکیں. اب احمد ریاض اور ان کی شاعری آج کی شام موضوع ہے، زیر بحث ہے. خوشائن بات یہ ہے کہ احمد ریاض اور ان کی شاعری ایک ہی بات ہے. شاعری کا انحصار شاعر پر ہوتا ہے، اور انحصار کل ملا کر اتنا ہی ہے کہ آپ کس قدر شاعرانہ ہیں. اس بات میں اتنا مول نہیں ہے کہ آپ شاعری کرتے ہیں یا نہیں کرتے، آپ چند سطریں لکھتے ہیں یا نہیں لکھتے، آپ شاعرانہ ہیں. اب یہ بات بالکل اور ہے. اور عطاء الحق قاسمی صاحب یہاں بیٹھے ہیں، ہمارے بڑے بوڑھے بیٹھے ہیں یہاں پہ. میں یہی پوچھتا ہوں کہ فار ایگزامپل اگر شاہد افریدی وہاں پر کرکٹ کے میدان میں کوئی ہٹ لگا لیتا ہے، چھکا لگا لیتا ہے، تو صرف آفریدی تو اس لیے لگتا ہے کہ کھیل کھیلے جاتے رہیں اس وطن میں، لوگ تندرست رہیں، توانا رہیں، ایک اچھا ایٹیٹیوڈ، ایک صحت مند ماحول پیدا ہو سکے. دیٹس واٹ شاہد افریدی از ڈوئنگ دس. اور شاعر صرف اتنا ہی کرتا ہے کہ ایک شاعرانہ ایٹیٹیوڈ، ایک اخلاص بھری زندگی کو جیے، اور یہی شاعرانہ پن ہوتا ہے. میری نظر میں ہمارے بڑے بوڑھے یقیناً اس سے اختلاف کر سکتے ہیں. بہرحال احمد ریاض سچ میں بہت شاعرانہ ہے. مول اسی بات میں ہے کہ ان کی شاعری کیا ہے. مول اس بات میں نہیں ہے کہ ان کی شاعری کیا ہے. مثلا مجھ سے پہلے شاعر اشرف بھی یہی بات کر رہے تھے کہ بھائی ان کی شاعری کیسی ہے. یہ بات چھوٹی بات ہے، اس بات میں اتنی ویلیو نہیں ہے. وہ کس قدر شاعرانہ ہے، انہوں نے اپنے احساس کو کس قدر جاویداں کر کے زندگی کو جی لیا. بات ختم. اس کے بعد جو پڑھنے والے ہیں وہ اپنے مین لیں گے. میں کوئی بات کہوں گا، آپ اپنی بصیرت سے اس کو کوئی بھی معنی دے سکتے ہیں، لیکن جس طرح سے میں نے کہا اس بات کی ویلیو ہے. سو شاعرانہ ایٹیٹیوڈ احمد ریاض کے ہاں بہت پایا جاتا ہے. مثلا ہمارے ہاں بالعموم اگر لوگوں کو دیکھیں تو کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی ٹیچر ہے، کوئی وکیل ہے، کوئی جج ہے. اور گھر میں بھی جب وہ آتے ہیں تو کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی وکیل ہے، کوئی جج ہے، اور وہی ایٹیٹیوڈ پولیس والا ہے تو گھر میں بھی اللہ اللہ یہ کیا ہو، مطلب وہ 24 گھنٹے کے ڈاکٹر ہو گئے. تو زندگی بہت واسٹ ہے، زندگی کا کینوس بہت بڑا ہے، ششجہت ہے، ہر طرف سے جانے کیا کچھ آ جائے ہماری زندگی میں. تو وہاں پہ اگر آپ کامیاب اور کامران ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں ہر گھڑی تیار رہنا چاہیے کہ کچھ بھی آئے موسٹ ویلکم. دیٹس واٹ خدا بھی یہی چاہتا ہے، ہم بھی یہی چاہتے ہیں. میں بڑا ممنون ہوں بیگ صاحب، آپ تسلی سے بیٹھے ہیں، میری طرف کوئی پرچی نہیں بھیجا ہے، شکریہ. زندگی بہت ششجہت، بڑی وسیع ہے، اور میں بڑا ممنون ہوں، اور میرے ہاتھ جڑے ہیں آپ سب دوستوں کی بڑی قدر ہے میرے دل میں. میں اکثر اور بیشتر بزرگوں کو چٹکیاں مارتا رہتا ہوں کہ ایسا کیوں ہے. کچھ جواب مجھے معلوم ہوتا ہے، لیکن کچھ ایسے ہی میں کچھ اور کو ریتنے کے لیے چٹکی بھر دیتا ہوں، ان سے کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہوں جو ان کو تھوڑی ناگوار بھی گزرتی ہے، لیکن اس سے بڑی بات ہمارے سامنے آ جاتی ہے. احمد ریاض کافی فلمی، بڑے ڈرامائی انسان اور بڑی شخصیت پائے گئے. مثلا ایک شخص لائل پور سے چلتا ہے، کراچی جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر دیار غیر کے انجانے راستوں پہ اپنے قدم دھرتا ہے. مثلا اگر آپ یہاں سے ابھی بیٹھے بیٹھے سوچیں کہ آپ کو باہر جانا پڑ جائے، اور یہ دیکھیے جی پرچی آ گئی، ہاں جی